कोर्ट में हम पेश हुए हैं और आज साइफर केस के अंदर हमने यहाँ पर क्वेश्चमेंट जो है वो फाइल की हुई थी और आज वो फिक्स थी। कोर्ट में पेश हुए हैं, पता चला है कि काज लिस्ट जो है उससे हमारा केस जो है कैंसिल हो गया और कोर्ट में आके हमें इतला मिली है। देखें, गुजारिश ये है कि 1.5 महीना जो है वो खान साहब को हो गया है इस वक्त जेल में गिरफ्तार हुए, और आप सबको पता है कि एक ऐसे केस में गिरफ्तार किया गया जिसमें गैर कानूनी एक ऑर्डर पास किया गया और गैर कानूनी तरीके से जिसमें प्रोसेस फॉलो ही नहीं किया गया और अगले 10 मिनट में उन्हें गिरफ्तार करके ले आए। और उसके बाद आपने ये भी देखा कि 15 तारीख को एक पहले मुकदमे में गिरफ्तारी होती है और 15 तारीख को एक नई गिरफ्तारी डाली जाती है जिसमें ना तो उनका जो है वो लीगली तौर पर रिमांड लिया जाता है और ना ही उन्हें पता होता है कि उनको अरेस्ट है, और कानून के मुताबिक बताना भी ज़रूरी है और मुतलका कोर्ट में पेश करना भी ज़रूरी है। दोनों चीज़ें नहीं हुई। 30 तारीख को पता चलता है और 30 के बाद जब बेल हम फाइल करते हैं तो आप देख लें कि कितने दिनों के बाद जो है वो बेल के ऊपर समाअत होती है। पहले जज साहब छुट्टी पे होते हैं, फिर बहाने इसी तरह से चलते रहते हैं, और नीचे आपने देखा कि बेल खारिज हुई जिसमें कोई ग्राउंड्स जो लीगली तौर पर नहीं ली गई कि इस वजह से बेल खारिज की जाती है। ये कहा गया कि बड़े शवाहिद हैं, कौन से शवाहिद हैं, कोई जिक्र नहीं है। अब इसके अंदर हमने बेल तो फाइल की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बेल के साथ साथ हमने क्वेश्चमेंट भी फाइल किया। ये क्वेश्चमेंट बेसिकली इसलिए फाइल की गई कि ये जो एफआईआर दर्ज की गई, ये इटसेल्फ एफआईआर जो है ये गलत दर्ज हुई है, पॉलिटिकली दर्ज हुई है, और उसके अंदर एक साजिश हुई और हुकूमत गिरा दी गई, बजाय ये कि साजिश के ऊपर रद्दअमल दिया जाता और हुकूमत किया गया। तो हमने बाकायदा तौर पर कोर्ट से सदा की कि इस जो एफआईआर है इसको क्वैश किया जाए। तो वो आज लगी हुई थी, लेकिन जब पहुंचे हैं तो वो पता चला जी कि कागज से कैंसिल हो गई। हमारी यही सदा है कि पहले भी जिस जिस जगह पे खान साहब का केस लगा कभी फिक्स नहीं हुआ, कभी जज साहब छुट्टी पे, कभी कोई बीमार है, कभी किसी की आंख खराब है, पेट खराब है, टांग खराब है। तो ये चीज़ें ख़त्म होनी चाहिए और खान साहब को इंसाफ मिलना चाहिए। जो भी फैसला होना हो वो हो, चाहे उनकी ज़मानत कैंसिल करनी है या उनकी एक्सेप्ट करनी है, ताकि हमारे पास दूसरी रेमेडी अवेलेबल हो, हम किसी और जगह पे चैलेंज कर लें। दूसरे नंबर पर हमने ये दरख्वास्त दी हुई है। अब ये देख लें कि अगर खान साहब की बेल साइफर केस के अंदर होती है तो ये फिर नैब वाला केस है, अलकादर ट्रस्ट जी, नैब तोशाखाना केस, और फिर जो 9 मई वाले केसेस हैं ये किसी और मुकदमे में नाम आपको सबको पता है कि परवेज इलाही साहब इसी तरह से रोजाना जो है उनको बेल मिलती है और हाई कोर्ट कहती है कि आपने मजीद किसी मुकदमे में भी गिरफ्तार नहीं करना, फिर कर लिया जाता है। तो फौरन उन दरखास्तों के ऊपर समाअत हो। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी पेंडिंग है और सुप्रीम कोर्ट में भी, ताकि कानून के मुताबिक, हम कानून के मुताबिक मांग रहे हैं कि उन्हें प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए। आइन जो है वो वाज़ेह तौर पर प्रोटेक्शन देता है और अदालतों को इसके ऊपर प्रोटेक्शन हर सूरत देनी चाहिए, लेकिन अभी तक वो समाअत जो है वो फिक्स नहीं हो रही। अच्छा, दूसरे नंबर पर आपको ये बता दूं कि आज बुशरा बीबी इमरान खान साहब से मुलाकात करने के लिए अटक जेल जाएंगी। 2 बजे उनकी मुलाकात है और वो मुलाकात करेंगी। और साथ साथ आपको एक और चीज़ ऐड कर दूं कि डॉक्टर की जो है एक्सेस वो बाकायदा तौर पर नहीं दी जा रही। आप सबको पता है कि लास्ट टाइम भी डॉक्टर फैसल साहब गए, लेकिन उन्हें उनके जो मेडिकल सामान होता है वो नहीं लेने जाने दिया गया, जिसकी वजह से वो खान साहब को चेक नहीं कर सके। वो उनके फिजिशियन है। इस दफ़ा हम आज दरख्वास्त देंगे कि उन्हें एक तो मिलने की इजाज़त तो दी गई है, लेकिन उनको जो है सामान लेने की इजाज़त दी जाए ताकि वो मिल सकें और खान साहब का चेकअप कर सकें, क्योंकि मेडिकली आप किसी के ऊपर पाबंदी नहीं लगा सकते, किसी की खुराक के ऊपर नहीं लगा सकते, किसी की अगर वो बीमार है या उसे चेकअप करवाना है तो उसका अपना डॉक्टर है, तो उसके ऊपर पाबंदी नहीं लगा सकते। और हम ये कानून के मुताबिक दरख्वास्त दे रहे हैं, कोई गैर कानूनी अमल, कोई गैर कानूनी काम नहीं कर रहे। हम उम्मीद करते हैं कि इसके ऊपर जो है वो जो फैसला होगा और इंशाल्लाह हम पूरी उम्मीद रखते हैं कि इसके ऊपर फैसला आना चाहिए। ये अहम चीज़ें हैं। और उसके साथ साथ बेल है वो अब नेक्स्ट वीक पे चली गई और हम उम्मीद करते हैं कि नेक्स्ट जो डेट होगी उसके ऊपर हर सूरत जो है फैसला आना चाहिए और खान साहब की बेल जो है कंफर्म होती ही इसलिए नजर आती है कि उस केस के अंदर है कुछ। सर, ये बात करूँ, जैसे डायरेक्टर अभी काफ़ी सारे जेलों में हैं, कप्तान तरीके से कानून टीम उनको कोई रिलीफ मुहैया करने के लिए कोई काम कर रही है?
دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کی جو ٹیم ہے نا جی، ہر ورکرز، ہر جو سپورٹر اور پاکستان کے ہر شہری کے ساتھ کھڑی ہے جس کے ساتھ غیر انصافی ہو۔ آپ نے دیکھ لیا کہ پاکستان تحریک انصاف کی بنیاد ہی جب اس جو ہے لفظ کے ساتھ ہوتی ہے، انصاف کے ساتھ ہوتی ہے، تو آپ نے کل اس کے اوپر رد عمل دیکھ لیا کہ پورے پاکستان میں پاکستان تحریک انصاف نے تو کیا، لیکن آپ سب نے اور ہر بندے کے آنکھ میں آنسو تھے کہ جو اس کے ساتھ ہوا ہے، جو اس کے بیٹے کے ساتھ ہوا ہے، جو اس کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے اور جو اس کو بیٹے کو باپ سے ملنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ پاکستان کی تاریخ میں کسی دنیا میں ایسا، کسی معاشرے میں یہ اجازت نہیں ہے کہ آپ کسی کو یہ بنیادی حقوق سے اگر کوئی گرفتار ہوتا ہے تو اس کے وکیل کو نہیں ملنے دیا جا رہا، بہنوں بھائیوں کو نہیں ملنے دیا جا رہا، گھروں میں چھاپے مارے ہیں۔ کس قانون کے تحت؟ قانون تو کوئی ہے نہیں، آئین تو ملک کے اندر ویسے معطل ہو چکا ہے۔ اس کے اوپر سپریم کورٹ ہے جو قاضی فائز صاحب ہیں، آپ سب کو پتا ہے کہ بہت ہی دبنگ فیصلے دینے والے اور وہ بولڈ قسم کی ڈیسیجن لینے والے انسان ہیں، تو وہ اس کے اوپر سٹینڈ لیں اور ملک کے اندر اپنی بہنوں کو، بیٹیوں کو، بچوں کو پروٹیکشن دے اور ان کو انصاف جو ہے وہ فراہم کریں۔ اس وقت جمہوری حکومت تو ہے نہیں، نگران سیٹ اپ ہے، کسی آپ ایک کو پوائنٹ آؤٹ کر سکتے ہیں کہ اس کی وجہ سے یہ سارا کچھ ابھی فسائیت جاری ہے؟ دیکھیں آپ نے پہلے بھی دیکھا، بھائی میکن صاحب نے بھی یہ سوال کیا، تو جو اس وقت کی جو حکومت ہوتی ہے اس کی ذمہ داری ہوتی ہے اپنے ملک کے اندر جتنے بھی اس کے شہری ہیں ان کے حقوق کی حفاظت کرنا، اور یہ اسی کے اوپر ذمہ داری عائد ہوتی ہے، چاہے وہ انٹرم سیٹ اپ ہو یا آپ نے دیکھا کہ پچھلی پی ایم ایل این کی حکومت، پی ڈی ایم کی حکومت ہو، تو اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اس کی جو ہے حکومت کے اندر کسی کے ساتھ غیر قانونی سلوک، اور ان کی حکومت میں یہ ہوا، یہ سب کو پتا ہے کیسے گرفتار کیا گیا، کتنے لوگ گرفتار ہوئے، کن کا رول تھا، کن کا نہیں تھا، ہر بندے کو پتا ہے۔ تھینک یو۔ تھوڑا سا اگر یہ بتا سکے کہ آپ لوگوں کے جو خواتین ورکر ہے لاہور میں جو گرفتار ہے 4 مہینے کی ضمانت نہیں ہو رہی تھی، یہ معاملہ آپ لوگ سپریم کورٹ میں کیوں نہیں اٹھا رہے؟ بالکل سپریم کورٹ کے اندر ہم گئے ہوئے ہیں بھائی جان، اور ہم نے درخواست دی ہے فنڈامنٹل رائٹس کی ویولیشن کے اوپر۔ ہم نے جامعہ اس کے اندر اتنی چیزیں ڈال دی ہیں کہ پی ٹی آئی کو کریش کیا جا رہا ہے، اس کے لیڈر کو ڈال دیا گیا ہے، بچوں کو ڈال دیا گیا ہے، بوڑھوں کو ڈال دیا گیا ہے، سیاسی جو ورکرز ہیں ان کے گھروں میں چھاپے مارے جاتے ہیں، اور جو ان کے کاروبار بند کیے جا رہے ہیں، ہر ایک کے بارے میں ہم نے اس پٹیشن کے اندر، لیکن وہ فکس ہوگی تو تب بھی اس کے اوپر فیصلہ آئے گا۔ نعیم صاحب پاکستان نعیم صاحب یہ بتائے گا کہ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی آمنے سامنے آ چکے، ایک دوسرے کے خلاف جو ہے بیانات دے رہے ہیں۔ ایز اے ممبر آف کور کمیٹی آپ ان کی جو طرز سیاست ہے اس کو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پہلے بھی اکٹھے ہوئے تھے تو صرف اور صرف عمران خان کے بوگس میں اکٹھے ہوئے تھے، کیونکہ اس نے ان سب کے کیس کھولے تھے، اس نے ان کے خلاف باتیں کی تھیں جو قانون کے مطابق کی تھیں، اس نے ان کو جو ہے وہ رگڑا تھا کہ یہ کس طرح انہوں نے ملک کا پیسہ جو ہے وہ لوٹا ہے، کس طرح انہوں نے ملک کو جو ہے وہ تباہ کیا ہے، کس طرح یہ جائیدادیں، یہ ساری چیزیں لے کر جو ہے وہ باہر چلے گئے ہیں اور انہوں نے باہر اکاؤنٹ بنایا ہے، اور یہ آپس میں تو اس لیے بیٹھ گئے ہیں نا کیونکہ وہ بندہ بکنے والا نہیں ہے، وہ جھکنے والا نہیں ہے، وہ ڈٹا ہوا ہے، وہ کھڑا ہوا ہے، وہ انصاف کی بات کرتا ہے، وہ قانون کی بات کرتا ہے، وہ برابری کی بات کرتا ہے، وہ آئین کی بالادستی کی بات کرتا ہے۔ اور یہ لوگ جو ہیں آپ کو پتا ہے کہ جب ایک بندہ چور ہو تو دوسرا پھر جو ہے نا وہ اس کی ساتھ مل کے وہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے جی اب وہ بندہ آیا ہوا ہے، منصف آیا ہوا ہے تو اس کے خلاف ہم اکٹھے ہو کے طاقت بن کے اس کا مقابلہ کریں۔ تو یہ بیسیکلی اتحاد ان کا خان صاحب کی حد تک ہی ہے، اب انہوں نے دیکھا ہے کہ وہ جیل میں چلا گیا ہے تو یہ آپس میں پھر باتیں شروع انہوں نے کر دی ہیں۔